रहीम अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हमारी प्रेजेंटेशन ऑफ डेटा की 5th क्लास है। इसमें हम पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ क्लासिफिकेशन। तो क्लासिफिकेशन की 4 टाइप्स हैं: क्वालिटेटिव क्लासिफिकेशन, क्वांटिटेटिव क्लासिफिकेशन, जियोग्राफिकल क्लासिफिकेशन और क्रोनोलॉजिकल क्लासिफिकेशन। तो इसमें सबसे पहली टाइप जो इसकी आती है वो है क्वालिटेटिव क्लासिफिकेशन। क्वालिटेटिव क्लासिफिकेशन क्या है? इसमें हम क्वालिटेटिव क्लासिफिकेशन में हम रॉ डेटा को क्लासिफाई करते हैं ऑन द बेसिस ऑफ क्वालिटेटिव कैरेक्टरिस्टिक्स। क्वालिटेटिव कैरेक्टरिस्टिक्स की बुनियाद पर हम रॉ डेटा को क्लासिफाई करते हैं। ये मेरे पास जो है ये सेक्स, लिटरेसी, रिलीजन, एजुकेशन, वेल्थ, ये मेरे पास क्या है? ये मेरे पास सारे क्वालिटेटिव कैरेक्टरिस्टिक्स है। अब मेरे पास रॉ डेटा पॉपुलेशन आ गया। अगर मेरे पास पॉपुलेशन एक रॉ डेटा है और उसको मैं क्लासिफाई करना चाहूँ तो 6 की बुनियाद पर जब मैं उसे क्लासिफाई करूँगी तो उसमें मैं मेल और फीमेल में क्लासिफाई करूँगी। अब जब मैं पॉपुलेशन को लिटरेसी की क्वालिटेटिव कैरेक्टरिस्टिक्स पर ये क्लासिफाई करना चाहूँगी तो ये मेरे पास लिटरेट और इलिटरेट आ जाएगी। फिर रिलीजन की बुनियाद पर इस तरह मुस्लिम, नॉन मुस्लिम में क्लासिफाई करूँगी। इस पॉपुलेशन को फिर एजुकेशन की बुनियाद पर एजुकेटेड, अनएजुकेटेड में, इसी तरह से हमारे पास जो आएगा तो ये डेटा हमारे पास क्वालिटेटिव क्लासिफिकेशन आ जाएगा। अब मेरे पास क्वालिटेटिव क्लासिफिकेशन की मज़ीद 2 टाइप्स है। इसमें हमारे पास एक आ जाता है सिंपल क्लासिफिकेशन है और एक जो है मैनीफोल्ड क्लासिफिकेशन है। तो इसकी जो फर्स्ट टाइप है सिंपल क्लासिफिकेशन, ये हमारे पास जो है इसमें हम रॉ डेटा को क्लासिफाई करते हैं ऑन द बेसिस ऑफ सिंगल वेरिएबल। एक सिंगल ये जो है हमारे पास सिंगल वेरिएबल की बुनियाद पर हम इस रॉ डेटा को क्लासिफाई करते हैं। मगर इस बात का ख्याल रखना है कि ये 2 म्यूचुअली एक्सक्लूसिव क्लासेस में हम क्लासिफाई करेंगे। कैसे 2 म्यूचुअली एक्सक्लूसिव क्लासेस में करेंगे कि हमारे पास ये पॉपुलेशन है, इसको मैंने सिंगल वेरिएबल में, ये सिंगल वेरिएबल जो मेरे पास है पॉपुलेशन, इसको मैंने मेल और फीमेल में क्लासिफाई कर दिया। तो ये मेल और फीमेल जो है तो ये मेरे पास 2 म्यूचुअली एक्सक्लूसिव क्लासेस हैं। अब मेरे पास ये दूसरा इसमें देखे कि पॉपुलेशन को मैंने सिंगल वेरिएबल मुस्लिम और नॉन मुस्लिम में क्लासिफाई कर लिया। ये मुस्लिम और नॉन मुस्लिम जो है तो ये मेरे पास 2 म्यूचुअली एक्सक्लूसिव का क्लासेस हैं। सही है। अब मेरे पास जो है तो मैनीफोल्ड क्लासिफिकेशन है, सेकेंड टाइप है। ये किस चीज़ की टाइप है? ये जो है मेरे पास क्वालिटेटिव क्लासिफिकेशन की सेकेंड टाइप है मैनीफोल्ड क्लासिफिकेशन। इसमें स्टूडेंट्स हम ये करेंगे कि डेटा को क्लासिफाई करेंगे ऑन द बेसिस ऑफ 2 और मोर वेरिएबल, 2 या 2 से ज़्यादा वेरिएबल, 2 या 2 से ज़्यादा वेरिएबल। तो वो कैसे? इसकी ये मेरे पास एक पॉपुलेशन है, ठीक है, ये मेरे पास रॉ डेटा है, इसको मैंने क्लासिफाई कर दिया किस में? मेल और फीमेल में। 6 की बुनियाद पर मैंने क्लासिफाई कर दिया। 6 जो है तो ये मेरे पास सिंगल वेरिएबल आ गया। अब मेरे पास जब मेल और फीमेल आ गई तो अगर इसको मैं मज़ीद क्लासिफाई करूँ एजुकेटेड और अनएजुकेटेड में, एजुकेशन की बुनियाद पर क्लासिफाई करूँ, फिर मैं ये फीमेल को भी एजुकेशन की बुनियाद पर क्लासिफाई करूँ कि एजुकेटेड और अनएजुकेटेड, तो ये मेरे पास हो जाएगा मैनीफोल्ड क्लासिफिकेशन। अब जब हमारे पास ये क्वालिटेटिव क्लासिफिकेशन की टाइप्स है, लेकिन ये बात जहन में रख के स्टूडेंट्स के ये सिंपल क्लासिफिकेशन जो है तो इसको हम 1 वे क्लासिफिकेशन भी कहते हैं, 2 फोल्ड क्लासिफिकेशन भी कहते हैं, और ये सब इसके नाम हैं, ठीक है। डाइकोटोमस क्लासिफिकेशन भी इसको हम कहते हैं। अच्छा, तो अब हम आते हैं क्वांटिटेटिव क्लासिफिकेशन की तरफ। ये सेकेंड टाइप है क्लासिफिकेशन की। तो क्वांटिटेटिव क्लासिफिकेशन में हम रॉ डेटा को क्लासिफाई करेंगे ऑन द बेसिस ऑफ क्वांटिटेटिव वेरिएबल। क्वांटिटेटिव वेरिएबल या क्वांटिटेटिव कैरेक्टरिस्टिक्स की बुनियाद पर हम रॉ डेटा को क्लासिफाई करेंगे।
یہ ہمارے پاس یہ جو ہے یہ اس کی جو ویٹ ہائٹ اور یہ ایجز یہ ہمارے پاس کوانٹیٹیو ویریبلس ہے. کوانٹیٹیو ویریبلس کو ہم نومیریکلی آرڈر میں بھی لکھ سکتے ہیں اور رینک بھی کر سکتے ہیں. یہ ویٹ کی ایگزامپل یہ ویٹ جو ہے اس کو سمجھے کہ ہمارے پاس 20 کے جی سے لے کر 30 کے جی تک کے جو لوگ ہیں تو یہ تقریباً 20 لوگ ہیں. پھر 30 کے جی سے لے کر 40 کے جی تک جو لوگ ہیں 30 ہے. اب سوال اس طرح ہم کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کو ہم نومیریکلی ایسے لکھیں گے تو ہمارے پاس جو ڈیٹا ہم نومیریکلی ایکسپریس کریں گے اسے کوانٹیٹیو کلاسیفیکیشن کہتے ہیں. اب ہمارے پاس اس کی تھرڈ ٹائپ آتی ہے اور وہ ہے جیوگرافیکل کلاسیفیکیشن. تو جیوگرافیکل کلاسیفیکیشن اس میں ہم ڈیٹا کو کلاسیفائی کریں گے آن دا بیسس آف پلیسز اور جیوگرافک لوکیشن. اس کو سمجھے کہ پلیسز کی بنیاد پر اور جیوگرافک لوکیشن کی بنیاد پر ہم ڈیٹا کو کلاسیفائی کریں گے. کیسے؟ فار ایگزامپل اسٹیٹ، سٹیز، ریجن، زونز، ایریاز ایٹسٹرا. فار ایگزامپل میں ایک پاپولیشن لیتی ہوں، میں نے سنسس کیا، میرے پاس را ڈیٹا آ گیا کہ 1990 میں میرے پاس جو ہے تو KPK میں جو ہے اتنے لوگ تھے. تو میں ان کو را ڈیٹا کو ڈسٹرکٹ وائز جو ہے میں کلاسیفائی کروں گی. کیسے؟ میں را ڈیٹا کو کلاسیفائی کروں گی مگر پلیسز کی بنیاد پر یا جیوگرافک لوکیشن کی بنیاد پر. میں 1990 کی سنسس کو میں ان دونوں چیزوں کی بنیاد پر کلاسیفائی کروں گی، پلیسز اور جیوگرافک لوکیشن. کیسے کہ ڈسٹرکٹ وائز ڈیٹا میں نے کلاسیفائی کر لیا کہ پشاور، مردان، ملاکنڈ اس کی پاپولیشن پشاور کی پاپولیشن جو 1990 میں تھی فار ایگزامپل میرے پاس 10 لاکھ تھی یا جتنا بھی ہو سکے آپ لوگ بس فار ایگزامپل میں نے کہا. ٹھیک ہے، یا مردان کی جو تھی تو وہ میرے پاس 20 لاکھ تھی. اب میرے پاس جو ہے ملاکنڈ یہ میں نے کیا کر دیا، میں نے 1990 کی سنسس کو را ڈیٹا کو پاپولیشن کو KPK کی میں نے پلیسز اور جیوگرافک لوکیشن کی بنیاد پر کلاسیفائی کیا. اب ایک اور ایگزامپل آپ سمجھ لیں کہ میرے پاس میں یہ معلوم کرنا چاہتی ہوں کہ میرے پاس پر کیپیٹا انکم کتنا ہے، کہ ہر ایک آدمی کی دن کی آمدنی کتنی ہے. تو میں یہ کنٹری وائز جو ہے کلاسیفائی کرتی ہوں. فار ایگزامپل USA، کینیڈا، پاکستان. انکم پر کیپیٹا کہ USA میں ایک آدمی کی روزانہ کی آمدنی جو ہے تو وہ $7,500 ہے، کینیڈا میں $7,000 ہے اور پاکستان میں $10 ہے. ٹھیک ہے، تو یہ میں نے پوری آبادی کو پورے پاپولیشن کو میں نے جو ہے تو پلیسز کی بنیاد پر. پلیسز کیا ہے؟ یہ جیوگرافک لوکیشن جو ہے یہ USA، کینیڈا، پاکستان پلیسز کی بنیاد پر میں نے کلاسیفائی کر دیا. تو یہ میں ہمارے پاس ہے جیوگرافیکل کلاسیفیکیشن. اب ہمارے پاس کلاسیفیکیشن کی 4 ٹائپ آتی ہیں، وہ ہے کرونولوجیکل اور ٹیمپورل کلاسیفیکیشن. تو کرونولوجیکل کلاسیفیکیشن کیا ہوتی ہے؟ کرونولوجیکل کلاسیفیکیشن میں ہم ڈیٹا کو کلاسیفائی کرتے ہیں آن دا بیسس آف ٹائم. آن دا بیسس آف ٹائم کیسے؟ یہ میرے پاس پاپولیشن ہے، یہ میں نے ایئر مینشن کیا 1930، 1940، 1960 پاپولیشن ہے. فار ایگزامپل میرے پاس جو ہے تو 1930 میں اتنا پاپولیشن تھا پورا، میرے پاس 1940 میں اتنا پاپولیشن تھا، 1960 میں اتنا پاپولیشن تھا. اس کی میں آپ کو ایک ایگزامپل یہ بھی بتاتی چلوں کہ میں اگر لیتی ہوں کہ میرے پاس 1990 میں جو ہے پاکستان میں اتنی پیداوار ہوئی تھی، پھر 1991 میں اتنی ہوئی تھی، 92 میں اتنی ہوئی تھی، اور اگر میں وہ لکھوں ایئر وائز تو یہ میرے پاس کیا آئے گا، اس کا ٹائم اس کے ساتھ آ جائے گا. تو جو ڈیٹا ہم ٹائم کی بنیاد پر کلاسیفائی کرتے ہیں تو وہ ہمارے پاس ہوتا ہے کرونولوجیکل کلاسیفیکیشن. اوکے اسٹوڈنٹس،
یہ ہمارا ٹاپک تھا کلاسیفیکیشن کا، اور اگر آپ لوگوں کو اس میں کوئی ڈیفیکلٹی لگے، کسی ٹاپک کی بات کی سمجھ نہ آئے، تو آپ لوگ مجھے شیئر کر سکتے ہو، کمنٹس کر سکتے ہو، لائک کر سکتے ہو۔ اس کے علاوہ آپ لوگ اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ لوگوں کو میری نوٹیفیکیشن ملے جب میں نیو ویڈیو اپلوڈ کروں۔